जी हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा अपने यूट्यूब चैनल कमर चीमा के साथ। और व्यूअर्स, मैं एक रिसेंटली जो क्लाइमेट समिट हुई है, जिसमें पहले तो पाकिस्तान को नहीं बुलाया गया था, लेकिन अब पाकिस्तान को बुलाया गया। और पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के जो स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव हैं क्लाइमेट के ऊपर, उन्होंने वहां पे ये कहा कि पाकिस्तान को $100 बिलियन की असिस्टेंस दी जाए, जो कि इंटरनेशनल कम्युनिटी ने कमिट की हुई है। अ, बहुत बड़ा नंबर है ये, $100 बिलियन की असिस्टेंस। एंड नॉर्मली तो इसको इतना हाईलाइट नहीं किया गया, लेकिन पाकिस्तान ने साथ ये भी कहा है कि हम जो है वो अपने अपने आप को शिफ्ट करेंगे, 60% हम क्लीन एनर्जी पे शिफ्ट करेंगे बाय 2030। और हम अपनी जो 30% जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं वो भी यूज करेंगे 2030 तक। ये तो चलो मैं बात कर, ये तो पॉइंट हो गया, लेकिन ये बात करनी चाहिए थी, ये बात नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि पाकिस्तान के बारे में एक इमेज है कि वी ऑलवेज गो फॉर जी, हम एक इंटरनेशनल कम्युनिटी से असिस्टेंस मांगते रहते हैं और वो इसी पैमाने से सोचते हैं। हमें क्या करना चाहिए, किस तरह चीजें डेवलप करनी चाहिए, अपने फॉरेन पॉलिसी की आउटलुक कैसी होनी चाहिए कि द वर्ल्ड शुड गेट इंटरेस्टेड कि नहीं, यहाँ पे हमें ये चीजें करनी चाहिए। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि अभी तक जो क्लाइमेट है कि जो चैलेंजेस हैं, इसमें कोई जितने भी कोई इंटरनेशनल अरेंजमेंट मौजूद नहीं है। 1997 में एक क्योटो प्रोटोकॉल आया था, जिसको बहुत सारे लोगों ने साइन किया, बहुत सारे लोगों ने साइन नहीं किया था, अमेरिका ने साइन नहीं किया था। फिर 2015 में पेरिस एग्रीमेंट आया, जिसको अमेरिका ने पहले साइन किया और विड्रॉ करके, लेकिन अभी दोबारा फिर ज्वाइन कर लिया। ये वॉलंटरी अरेंजमेंट्स हैं, जिसका मतलब ये है कि स्टेट्स खुद रिक्वेस्ट कहती हैं इंटरनेशनल कम्युनिटी को, प्लेज करती हैं कि हम अपनी कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो कम एमिट करेंगे और उसके लिए हम रीन्यूएबल एनर्जी पे चले जाएंगे। ठीक हो गया। फ्रैंकली स्पीकिंग, अगर इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म देखा जाए तो ये जो वॉलंटरी अरेंजमेंट्स हैं ये नाकाफी हैं। साइंटिस्ट ये कहते हैं, स्कॉलर्स ये कहते हैं, थिंकर्स ये कहते हैं कि हमें जो क्लाइमेट एग्रीमेंट्स हैं उनको रिकंसेप्चुअलाइज करना होगा, उन्हें दोबारा सोचना होगा, क्योंकि जो अर्लियर क्लाइमेट के रिलेटेड जो एग्रीमेंट्स थे उसको दुनिया ने ऑनर नहीं किया। और अबव ऑल, इंटरनेशनल कम्युनिटी हमेशा के तौर पे कैरेट एंड स्टिक पे चलती है। तो इंसेंटिव तो आप देते हैं, लेकिन अगर साथ स्टिक नहीं होगी तो लोग कंट्रीब्यूट नहीं प्रॉपरली करेंगे। सो जब तक आपने जो क्लाइमेट चेंज के जो एग्रीमेंट्स है ये बाइंडिंग नहीं करेंगे, फोर्स नहीं करेंगे इंटरनेशनल कम्युनिटी को, वो नहीं लोग इसको फॉलो करेंगे। सो रिसेंटली एक क्लाइमेट क्लब भी बना, जो कि मैड्रिड में ये बना था, और इस हवाले से काफी जो है वो काम हो रहे हैं, और इंटरनेशनल कम्युनिटी में भी इस पे काफी चीजें चल रही हैं। और मैंने भी देखा है कि ये कहा जा रहा है कि क्लाइमेट क्लब बनना चाहिए, ताकि हम चीजों को, उस क्लब पे सारे ममालिक बैठें। और और दूसरा ये है कि अभी क्योंकि सारा कुछ टेक्नोलॉजी है, हर चीज ही टेक्नोलॉजी पे आ गई है, तो 5G टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, तो हमें किस तरह जो यूएस जो क्लाइमेट लीडरशिप है दुनिया की, उनको सामने आना पड़ेगा, और ये बड़े बड़े ममालिक से ये लीडरशिप सामने आनी चाहिए। और दुनिया को, और पर्टिकुलरली पाकिस्तान को भी मैं कहूंगा कि इनको इनको और बाकी जो दूसरे ममालिक हैं, इनको एक फॉरेन पॉलिसी जो है वो अपनी जो क्लाइमेट चेंज है इसके इर्द गिर्द भी डेवलप करनी चाहिए। अभी तक मैं पाकिस्तान में देखा है कि जो हमारे जो क्लाइमेट के लिए हम काम तो कर रहे हैं, लेकिन हमारी फॉरेन पॉलिसी सिंक नहीं हुई जो है वो क्लाइमेट चैलेंज इश्यूज के साथ। और फॉरेन ऑफिस ने कोई इतना लंबा चौड़ा इस पे कभी बात नहीं की, फॉरेन मिनिस्टर ने नहीं की, प्राइम मिनिस्टर का एक इंडिविजुअल तो इशू है, लेकिन उन्होंने कभी इसको लंबी चौड़ी लिफ्ट नहीं कराई। अब और यहाँ पे पाकिस्तान में कोई बहुत बड़े एनवायरमेंटलिस्ट भी नहीं है जिनकी कोई अपनी सॉफ्ट पावर होती है, क्योंकि आप जैसे फॉर एग्जांपल हम फिलैंथ्रोपी में बहुत सारी और चीजों में हम कहते हैं कि जी ये लोग होने, अगर ये लोग बात करेंगे तो शायद आप जो लोग कन्विंस होंगे और कहेंगे कि जो है वो हमें काम करना चाहिए। फॉर एग्जांपल अर्थ आवर पाकिस्तान में कल जब परसों मनाया जा रहा था, तो बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं अर्थ आवर है क्या। इवन हमारे पार्लियामेंटेरियंस को, जो बाकी लोग हैं, उनको इसका मकसद क्या है। और दूसरा ये है कि अब ये होगा कि दुनिया हमें पैसा देगी
انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشنز اور باقی جو ادارے ہیں وہ چھوٹے اسٹیٹس کو پیسہ دیں گے. تو اب یہ ایک اور چیز بھی ہے, اس کو کلائمیٹ ڈیٹ کہا جا رہا ہے. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ ایک طرف تو ویسٹرن جو ممالک ہیں وہ ہمیں پیسہ دیں گے, ہمیں قرضہ دیں گے, اور جب ہمارے پاس قرضہ ملے گا تو ہم اس سارے کے سارے اس میں آ جائیں گے, قرضے کے نیچے آ جائیں گے. اور یہ ایک اور طرح کا طریقہ ہوگا گلوبل پاورز کا ڈیولپنگ کنٹریز کو قرضوں کے نیچے لانے کے لیے. اور اگر آپ کے ملک کے اندر اتنی جان نہیں ہے, اتنی سکت نہیں ہے, اکانومی اتنی اسٹرانگ نہیں ہے, ہم اپنے آپ کو شفٹ نہیں کرتے اپنی اکانومی کو رینیوبل انرجی کی طرف, تو ہمارے لیے چیلنجز ہی چیلنجز رہیں گے. دنیا نے تو کرنا شروع کر دیا. جس طرح میں نے پاکستان کی بات کی کہ ہم نے کہا جی 60% کلین انرجی کی طرف ہم جائیں گے, 30% الیکٹرک وہیکل جو ہیں وہ ہم لے کے آئیں گے 2030 تک. اسی طرح امریکی صدر نے بھی یہ کہا کہ جی ہم اپنے جو کاربن امیشنز ہیں وہ 50 سے 52% تک لے کے جائیں گے, اسے کٹ کریں گے, سو جو 50% تک جو ہے ہم اپنی کاربن امیشنز کم کریں گے. اسی طرح جو جاپان کے جو پرائم منسٹر ہیں سوگا صاحب, انہوں نے بھی کہا کہ جی ہم اپنی جو کاربن امیشنز ہیں وہ 46% تک جو ہے وہ کٹ کریں گے. اس سے پہلے وہ 26% کٹ کر رہے تھے. یہ تھوڑی ٹیکنیکل ڈسکشن ہے, ٹیکنیکل ڈیبیٹ ہے, لیکن یہ ہم سب کو پتا ہونا چاہیے کیونکہ ہماری سب کی زندگیاں اس کلائمیٹ چینج سے متاثر ہو رہی ہیں. اسی طرح کینیڈا کے پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو نے بھی یہی کہا کہ جی ہمیں جو ہے وہ 40 سے 45% جو ہے وہ ہم اپنی کاربن امیشنز 2030 تک جو ہے وہ کم کریں گے. رشیا کے پریزیڈنٹ کا ایک اور پرابلم تھا, اور انہوں نے کہا جی کہ کچھ جو ہے وہ ممالک کو یا پریفرنشل ٹریٹمنٹ دیا جاتا ہے کلین انرجی کے حوالے سے. ان کی بات بھی کسی حد تک ٹھیک تھی. انڈیا کے پرائم منسٹر نریندر مودی نے بھی یہ کہا کہ وہ جی دے بلیو کہ جی ہمیں جو انویسٹمنٹ ہے اس کو موبلائز کرنا چاہیے, کلین انرجی کے لیے کو ڈیمونسٹریٹ کرنا چاہیے, اور گرین کولیبوریشنز جو ہے وہ کرنا چاہیے. انڈیا انٹرنیشنل سولر الائنس پہ بھی کافی کام کر رہا ہے, بلکہ میں تو سمجھتا تھا پاکستان کو اس سولر الائنس کا حصہ بننا چاہیے تھا تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں, اور ایک جو گلوبل انرجی کلب بنے گا ہم اس سے اپنے آپ کو اس سے فائدہ لے سکیں. دنیا میں کوئی بھی قسم اس طرح کا انیشیٹو ہو, ارسپیکٹو کہ وہ کون کر رہا ہے, کس طرح کر رہا ہے, ہمیں اس کا پارٹ بننا چاہیے تاکہ ہم اپنی معاشرے کو, اپنی سوسائٹی کو اس سے لے کے آ سکیں. لیکن یہ جو بات ہے کہ جی $100 بلین کی جو اسسٹنس ہے, مجھے پرسنلی یہ مناسب نہیں لگا. یہ تو میں نے آپ کو ایک اوور آؤٹ لک دے دی کہ دنیا کیا کر رہی ہے, کس طرح کر رہی ہے, اور کرنا کیا چاہیے. اور ہمیں جو چیز سوچنی ہے اور جو چیز کرنی ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں جب ہم لوگوں سے اسسٹنس مانگتے ہیں, انٹرنیشنل کمیونٹی سے اسسٹنس مانگتے ہیں, تو ساتھ ساتھ ہمیں اپنے آپ کو اس طرح اکوپ بھی کرنا ہوگا. ٹھیک ہے پاکستان نے 10 بلین ٹریز کی بات تو کی ہے, لیکن 10 بلین ٹریز تو ہم نے لوکلی بنائے, ادھر ہی درخت بنے اور ہم نے اگائے اور ان کو لگا دیا. لیکن دنیا کو کس طرح ہم اپنے جو ہے وہ کنونس کریں کہ وہ یہاں کی مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کریں, وہ چیز ہے جو دنیا کو بتانی ہے تاکہ وہ یہاں پہ پیسہ لے کے آئے. جس طرح نریندر مودی نے کہا کہ بھائی آپ جو ہے جو انویسٹمنٹ ہے اس کو موبلائز کریں. اچھا, اب یہ انویسٹمنٹ موبلائزیشن از اے ویری سیریس کانسیپٹ کہ آپ کو پیسے کو موبلائز کرنا ہے. آپ کیسے انٹرنیشنل انویسٹر کو, انٹرنیشنل ڈونر کو, انٹرنیشنل کمپنیز کو یہ کہیں گے کہ بھائی دوسرے ملک میں جا کے کلین انرجی میں پیسہ لگائیں جب تک آپ کی انڈسٹری ٹھیک نہیں ہوگی. تو اگر ہماری انڈسٹری اتنی اسٹیٹ آف دی آرٹ نہیں ہے تو ہم کس طرح مارکیٹ میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. سو درخت لگانے سے جو انٹرنیشنل جو کلائمیٹ جو کلب ہے ہم اس کا حصہ نہیں بن سکتے. ہمیں اگر انٹرنیشنل جو کلائمیٹ کلب کا حصہ بننا ہے تو ہمیں پھر اپنی جو مارکیٹ ہے اس کو ان چیزوں پہ لے کے آنا پڑے گا. اس میں جو رینیوبل انرجی ہے, رینیوبل ریسورسز ہیں, ان پہ جانا پڑے گا, اور جو بجلی ہم بناتے ہیں جو اور جو باقی چیزوں کا جو ہم استعمال کرتے ہیں اس کو کم کرنا پڑے گا. اور یہ انویسٹرز کو یہ کنونس کرنا پڑے گا, ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ اس کے اوپر کرنی پڑے گی. صرف یہ نہیں ہے کہ ہم سمپلی جا کے انٹرنیشنل کمیونٹی کو اگر ہمیں فورم مل گیا ہے تو ہم کہہ دیں جی کہ نہیں $100 ارب کی اسسٹنس ہمیں دے دی جائے. آپ کو پہلے ایک فریم ورک ڈیولپ کرنا ہوگا. آپ کو اپنی فارن پالیسی کے اندر
इन चीज़ों को जो क्लाइमेट है चेंज है, इसका प्रॉपर डेस्क बनाना पड़ेगा। जिस तरह हमने आज जिस तरह डिजिटल डिप्लोमेसी एक इम्पोर्टेंट फैक्टर था, तो हमने अपनी डिप्लोमेसी को डिजिटल करने की कोशिश की, लेकिन चलें वो सिर्फ़ सोशल मीडिया की हद तक ही हम समझते हैं कि शायद डिजिटल डिप्लोमेसी सिर्फ़ यही है और इसके अलावा कुछ नहीं है, अब तो डिजिटल गवर्नेंस और पता नहीं क्या-क्या आ गया। सो हमें अपने आप को इस चीज़ पे लेके जाना है और अपने जो छोटे-छोटे इन्वेस्टर हैं, उनको जो है वो क्लाइमेट चेंज पे अवेयर करना है और ताकि वो लोग जो हैं जब छोटी इन्वेस्टमेंट वाला बंदा है वो ज़्यादा चीज़ों को समझाए और अपनी इंडस्ट्री को उस पे कन्वर्ट करे। तो तब जाके फिर हमें ये जो असिस्टेंस है या फिर जो इन्वेस्टर है उसको लेके आना पड़ेगा। सो हमें ज़्यादा इन जो इन्वेस्टमेंट मोबिलाइजेशन पे बात करनी चाहिए, ना कि सिर्फ असिस्टेंस पे बात करनी चाहिए। गो के इंटरनेशनल कम्युनिटी ने पेरिस एग्रीमेंट में जब इस तरह के होते हैं तो वो कहते हैं कि हम डेवलपिंग कंट्रीज को पैसा देंगे, लेकिन पाकिस्तान जैसा मुल्क जिसको ऑलरेडी इंटरनेशनल कम्युनिटी कहती है क्योंकि इनकी इकोनॉमी नहीं चल रही, इनको पैसा चाहिए, तो ये ना हो कि ये फंड्स को डाइवर्ट कर दें, या ये ना हो कि ये पैसे का गलत इस्तेमाल करें, बिकॉज हमारे ऊपर वो ट्रस्ट का इशू भी रहता है। सो व्हाट इज इम्पोर्टेंट, पहले हम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर किसी हद तक तो बनाएं ताकि जो फंड्स मोबिलाइजेशन जो है वो रिसोर्सेज मोबिलाइजेशन हो सके, देन हम चीज़ों को जो है वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को कन्विंस कर सकते हैं कि यहाँ पे पैसा लगाएं। लेट्स होप फॉर द बेस्ट एंड लेट्स बिलीव कि हम सारा जो अपना प्लानट है उसको ग्रीन करें और कार्बन एमिशंस कम करें और हम जल्दी से जल्दी रीन्यूएबल पे कन्वर्ट कर जाएं ताकि हमारा मुआशरा, हमारी सेहत, हम लोग जो हैं उनकी जो है वो ज़िंदगियाँ बेहतर हों। थैंक यू वेरी मच।